माँ का ख्वाब। मैं सोई जो एक शब तो देखा ये ख्वाब, बढ़ा और जिससे मेरा इज़्तिराब। ये देखा कि मैं जा रही हूँ कहीं, अंधेरा है और राह मिलती नहीं। लरसता था डर से मेरा बाल बाल, कदम का था दहशत से उठना महाल। जो कुछ हौसला पा के आगे बढ़ी, तो देखा कतार एक लड़कों की थी। ज़मुरद सी पोशाक पहने हुए, दिए सबके हाथों में जलते हुए। वो चुपचाप थे आगे पीछे रवां, खुदा जाने जाना था उनको कहाँ। इसी सोच में थी कि मेरा पिसर, मुझे उस जमात में आया नजर। वो पीछे था और तेज चलता न था, दिया उसके हाथों में जलता न था। कहा मैंने पहचान कर मेरी जान, मुझे छोड़कर आ गए तुम कहाँ। जुदाई में रहती हूँ मैं बेकरार, पिरोती हूँ हर रोज अश्कों के हार। न परवाह हमारी जरा तुमने की, गए छोड़ अच्छी वफा तुमने की। जो बच्चे ने देखा मेरा पेचोताब, दिया उसने मुंह फेर कर यूं जवाब। रुलाती है तुझको जुदाई मेरी, नहीं इसमें कुछ भी भलाई मेरी। ये कहकर वो कुछ देर तक चुप रहा, दिया फिर दिखा कर ये कहने लगा। समझती है तू हो गया क्या इसे, तेरे आंसुओं ने बुझाया इसे। मुश्किल अल्फाज के माने। शब रात, इस्तराब बेचैनी, लरजना कांपना, राह रास्ता, सियाह कालापन या अंधेरा, दहशत खौफ या डर, महाल मुश्किल, हौसला हिम्मत, ज़मुरद सब्ज रंग के कीमती पत्थर का नाम। रवां चलते हुए, ज़मुरद सी पोशाक हरा लिबास, पिसर बेटा, जमात गिरोह। ये चौताब खाना ये एक मुहावरा है जिसका माने होता है दिल ही दिल में गम व गुस्से से घुटना, बेकरार होना। सोचिए और बताइए। ख्वाब में माँ ने अपने आप को किस हाल में देखा। ख्वाब में माँ ने खुद को एक अंधेरी रात में देखा कि उस ख्वाब में मंजर कुछ यूं था कि माँ ने देखा कि मैं कहीं जा रही हूँ और उस रास्ते पर खूब अंधेरा है और अंधेरे की वजह से कोई रास्ता दिखाई नहीं देता है और न कोई मंजिल मिलती है और मारे खौफ के उसका रुआं रुआं कांप रहा था। अगला सवाल, माँ ने आगे बढ़कर क्या देखा। माँ ने आगे बढ़कर देखा कि वहां लड़कों की एक कतार खड़ी है जिनकी पोशाक ज़मुरद और हाथ में दिए रोशन हैं। अगला सवाल, माँ ने अपने बेटे को किस हाल में पाया। माँ ने अपने बेटे को एक कतार में जाते हुए देखा। वो उस कतार में सबसे पीछे था और उसके हाथ में मौजूद दिया भी रोशन न था। अगला सवाल, माँ की बेकरारी का सबब क्या है। बेटे से जुदाई माँ की बेकरारी का सबब है। लड़के के हाथ में दिया क्यों नहीं जल रहा था। लड़के के हाथ में मौजूद दिया उसकी माँ के आंसुओं की वजह से नहीं जल रहा था। नीचे लिखे हुए लफ्जों को अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। इस्तराब, इस्तराब के माने होते हैं बेचैनी। ज्यों ज्यों नतीजे का वक्त करीब आ रहा था, तालिब इल्मों का इस्तराब बढ़ने लगा। मुहाल, मुहाल मतलब मुश्किल। महंगाई की बढ़ती शरह ने इंसान का जीना मुहाल कर रखा है। अजल, अजल हमेशा इंसान के ताक़ुब में रहती है। पेचोताब,
علی کے بے جانا انصافیوں پر احمد بےچتاب کھا کر رہ گیا۔ ان لفظوں کے متضاد لکھیے۔ پہلے میں الفاظ بولوں گا پھر اس کا متضاد۔ وفا بے وفا، بھلائی برائی، جدائی ملن، بے قرار قرار دور پاس، جواب سوال۔ عملی کام۔ نظم کا خلاصہ اپنے الفاظ میں لکھیے۔ اس کا میں خلاصہ جو ہے بول دے رہا ہوں۔ اس نظم کے شاعر علامہ اقبال ہیں۔ علامہ اقبال اپنی نظم ماں کا خواب میں ایک ماں کے خواب کو بیان کر رہے ہیں۔ ایک ماں اپنا خواب یوں بتاتی ہے کہ اس نے خواب میں ایک اندھیری رات کا منظر دیکھا۔ یہ اتنی خوفناک رات تھی کہ مارے خوف کے اس کا رواں رواں کھڑا ہو رہا تھا۔ اسی دوران اس نے زمرد پوشاک پہنے لڑکوں کی قطار دیکھی جس میں اسے اپنا بیٹا بھی دکھائی دیا۔ ان لڑکوں کے ہاتھوں میں روشن دیے موجود تھے۔ اپنے بیٹے کو دیکھ کر ماں اپنا ضبط کھو بیٹھتی ہے اور اپنے بیٹے سے کہتی ہے کہ وہ اسے چھوڑ کر کیوں چلا آیا اور اس سے بے وفائی کیوں کی۔ بیٹا ماں کو کہتا ہے کہ اے ماں، تمہیں تو میری جدائی رلاتی ہے، مگر میری جدائی میں تمہارا میرے لیے رونا میرے لیے باعث بھلائی نہیں ہے۔ تمہارے ان آنسوؤں کی وجہ سے میرے ہاتھ میں موجود دیا روشن نہیں ہے اور میں سب سے پیچھے رہ گیا ہوں۔ یوں اقبال نے ایک خواب کے ذریعے یہ سبق دیا کہ ماں اگر اولاد کا حوصلہ پست کرے تو بچوں کو آگے بڑھنے میں تکلیف ہوتی ہے۔ پڑھیے، سمجھیے اور لکھیے۔ ماننے والا، بنانے والا، دیکھنے والا۔ یہ الفاظ کسی کام کرنے والے کو ظاہر کرتے ہیں۔ انہیں اسم فاعل کہتے ہیں۔ 5 اسم فاعل والا کے ساتھ بنائیے۔ دیکھیے، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ وہ الفاظ جو کسی کام کے کرنے والے کو ظاہر کرے اسے ہم اسم فاعل کہتے ہیں۔ والا لگا کر 5 اسم فاعل لکھنے ہیں، جیسے کھانے والا، پکانے والا، پڑھانے والا، کھلونے والا، سننے والا۔ غور کرنے کی بات، اس نظم میں ایک ماں کا خواب بیان کیا گیا ہے جو اپنے بیٹے کو لڑکوں کی ایسی جماعت کے ساتھ دیکھتی ہے جن کے ہاتھ میں جلتے ہوئے دیے ہیں، مگر اس کے بیٹے کا دیا بجھا ہوا ہے اور وہ دوسرے لڑکوں کے پیچھے آہستہ آہستہ چل رہا ہے۔ یہ دیکھ کر بیٹے کی جدائی میں روتی ہوئی ماں کو صدمہ پہنچتا ہے۔ وہ بچے سے شکایت کرتی ہے کہ وہ اسے چھوڑ کر کیوں چلا آیا اور اس کا دیا بجھا ہوا کیوں ہے۔ بچہ جو ماں کے رونے دھونے سے خود بھی غمگین ہے، ماں سے کہتا ہے کہ میرے دیے کو اسی کے آنسوؤں نے بجھایا ہے۔ اس سبق میں یہ بات پوشیدہ ہے کہ ماں باپ کے رونے دھونے سے بچوں کا حوصلہ پست ہوتا ہے اور انہیں آگے بڑھنے میں رکاوٹ محسوس ہوتی ہے۔